हामिद मीर ने निजी टीवी के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए कहा कि पीटीआई वर्कर्स में से जो भी नॉमिनेशन पेपर्स जमा करवाने के लिए जा रहा है उसे या तो गिरफ्तार कर लिया जाता है या फिर रिटर्निंग अफसर कमरे से बाहर ही नहीं आते। खास तौर पर ये पंजाब में ज्यादा देखने को मिल रहा है। इस हवाले से पीटीआई का मोराल काफी डाउन था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फैसले से खान के खिलाड़ियों में कुछ उम्मीद जागी है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला, खास तौर पर जस्टिस अतर मिनल्ला का इजाफी नोट, न सिर्फ पीटीआई बल्कि हर उस तबके के लिए निहायत अच्छी खबर है जो इस मुल्क में कानून और आइन की बालादस्ती चाहते हैं। इस फैसले को पीटीआई के फायदे की नजर से नहीं देखना चाहिए। मेरा तो उनसे कोई ताल्लुक नहीं, बल्कि उनकी लीडरशिप के साथ मेरे अब भी और माजी में भी काफी कंसर्न रहे हैं। लेकिन ये फैसला इस वजह से काफी शानदार है क्योंकि इससे वो तासुर जायल करने में मदद मिलेगी कि पाकिस्तान में अदलिया बेइख्तियार है। क्योंकि तासुर ये जा रहा है कि जैसे 2018 में एक फैसला हुआ था कि इमरान खान को वजीर आज़म बनाना है, तो सारी रियासती मशीनरी इस फैसले पर अमल दरामद के लिए सर्व की गई। इसी तरह अब फैसला हुआ है कि जैसे नवाज शरीफ को वजीर आज़म बनाना है और अब सारी रियासती मशीनरी इस फैसले पर अमल पैरा है। ऐसा तासुर जा रहा है और मैं समझता हूँ सुप्रीम कोर्ट के फैसले से ये तासुर जाहिर करने में मदद मिलेगी। अब अगर इमरान खान और उनके रहनुमाओं को नॉमिनेशन पेपर जमा करवाने में कोई रुकावट नहीं आती तो ये पाकिस्तान में कानून और आइन की बालादस्ती के कॉन्सेप्ट के लिए इंतहाई अच्छी खबर है। प्रोग्राम में सवाल किया गया कि सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला तो आ गया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट अब माइक्रो लेवल पर तो हालात मैनेज नहीं कर सकती। जिस तरह आप कह रहे हैं कि नॉमिनेशन पेपर्स छीने जा रहे हैं, तो अब हर काम सुप्रीम कोर्ट तो नहीं कर सकती। जवाब देते हुए हामिद मीर ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का तो ये काम भी नहीं था कि इलेक्शन कमीशन को कहती कि सदर मुमलिकत से जाकर मुलाकात करें और इलेक्शन डेट फाइनल करें, लेकिन उन्होंने ये काम किया और बहुत अच्छा काम किया। पाकिस्तान में इस वक्त बहुत गैर मामूली हालात चल रहे हैं। आप दुरुस्त कह रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट अब माइक्रो लेवल पर तो हर चीज नहीं देख सकती, लेकिन इसे कुछ ना कुछ तो करना ही होगा। अब इलेक्शन कमीशन जैसा इदारा ही देख लें जो ऑर्डर देता है कि इस्लामाबाद का आईजी और डीसी तब्दील करें, लेकिन वो तब्दील नहीं होते, तो यहाँ नोटिस लेना तो होगा कि आखिर इलेक्शन के करीब इलेक्शन का जिम्मेदार इदारा इतना बेख्तियार और बेबस क्यों हो रहा है। अब देखें पीटीआई को बल्ले का निशान देना है या नहीं, ये फैसला करते करते आधी रात का वक्त हो गया। क्या ये फैसला दिन में नहीं आ सकता था? तो तासुर तो यही जाता है कि शायद कहीं से दबाव आ रहा है। ये बात सच है या झूठ, ये पता करने के लिए सुप्रीम कोर्ट को नोटिस लेना चाहिए। इमरान खान को सुप्रीम कोर्ट से जो रिलीफ मिला है उसकी वजह FIA के प्रोसिक्यूटर बने। जज साहिबान ने तो बहुत सिंपल सवालात पूछे जो हर शहरी के जहन में आते हैं, मगर प्रोसिक्यूटर साहब जवाब न दे पाए। सवाल हुआ कि साइफर डी कोड हुआ या लीक, डी कोड साइफर से किस गैर मुल्की ताकत को फायदा हुआ? तो जवाब में कहा गया कि जी वो अमेरिका के अखबार में आया या भारत में ववेला मचा। तो इस तरह दलाइल जब आप सुप्रीम कोर्ट जैसी अदालत के सामने रखेंगे तो क्या तवक्को करते हैं? FIA का प्रोसिक्यूटर तो बिल्कुल 7वीं 8वीं जमात का बच्चा लग रहा था जो किसी यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर के हथे चढ़ गया है। मेरे मुताबिक तो इस फैसले से साबित हो गया कि साइफर केस बिल्कुल एक बेबुनियाद और एक झूठा केस है। अब सवाल ये है कि आया इमरान खान बाहर आएंगे या नहीं, इलेक्शन लड़ेंगे या नहीं? तो 2018 में इमरान खान बाहर थे, इलेक्शन जीत रहे थे, मियां साहब अंदर थे। स्टोरी वही है, किरदार बदल रहे हैं। इमरान खान की जगह मियां साहब ले रहे हैं, मगर एक फर्क जो मुझे नजर आ रहा है वो ये है कि उस वक्त सुप्रीम कोर्ट इतनी प्रोएक्टिव नहीं थी। सुप्रीम कोर्ट ने साइफर केस में बानी पाकिस्तान, तहरीक-ए-इंसाफ और वाइस चेयरमैन PTI की दरखास्त जमानत मंजूर कर ली। सवाल ये बनता है कि क्या इमरान खान जेल से बाहर आएंगे या नहीं। अगर उनके केसेस पर नजर दौड़ाई जाए तो शाह महमूद कुरैशी किसी और मुकदमे में गिरफ्तार नहीं हैं। उनकी गिरफ्तारी सिर्फ साइफर केस में ही है, जबकि इमरान खान 2 मजीद मुकदमात में भी गिरफ्तार हैं, तोशाखाना केस और 190 मिलियन पाउंड केस। साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की दरखास्त जमानत पर समाअत कायम मकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में 3 रुकनी बेंच कर रहा था। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनल्लाह बेंच का हिस्सा हैं। PTI के वकील सलमान सफदर ने कहा कि साइफर के खुफिया कोड्स कभी साबिक वजीर आज़म के पास थे ही नहीं, जिस पर जस्टिस अतर मिनल्लाह ने कहा वजारत खारजा साइफर का हुकूमत को बताती है ताकि खारजा पॉलिसी में मदद मिल सके, जबकि जस्टिस मंसूर ने कहा कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का मकसद ही यही है कि हसास मालूमात बाहर किसी को ना दी जा सकें। सिफारती मालूमात भी हसास होती हैं, लेकिन उनकी नौइयत मुख्तलिफ होती है। वकील सलमान सफदर ने कहा कि अमेरिका में पाकिस्तानी सफ़ीर असद मोजीद ने साइफर हसास तरीन दस्तावेज़ के तौर पर भेजा था, जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि इस बात पर तो आप मुत्तफिक हैं कि हसास मालूमात शेयर नहीं हो सकती। PTI के वकील ने कहा देखना यही है कि हसास मालूमात शेयर हुई भी हैं या नहीं।
سابق وزیر اعظم کے خلاف سزائے موت یا عمر قید کی دفعات عائد ہی نہیں ہوتی۔ قائم مقام چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ سائفر کسی سے شیئر نہیں کیا، لیکن اسے آن ایئر تو کیا ہی گیا ہے۔ اصل سائفر تو وزارت خارجہ میں ہے، وہ باہر گیا تو یہ دفتر خارجہ کا جرم ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ۔ سلمان صفدر نے عدالت کو بتایا کہ وزارت خارجہ سے سائفر اعظم خان کو بطور پرنسپل سیکرٹری موصول ہوا تھا۔ جس میٹنگ میں سائفر سازش منصوبہ بندی کا الزام ہے وہ 28 مارچ 2022 کو ہوئی۔ چالان کے مطابق جس جلسے میں سائفر لہرانے کا الزام ہے وہ 27 مارچ 2022 کو ہوا تھا۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ اصل سائفر تو وزارت خارجہ میں ہے، وہ باہر گیا ہے تو یہ دفتر خارجہ کا جرم ہے۔ سائفر کو عوام میں زیر بحث نہیں لایا جا سکتا۔ وکیل سلمان صفدر نے بتایا شاہ محمود قریشی نے تقریر میں کہا وزیر اعظم کو سازش کا بتا دیا ہے، حلف کا پابند ہوں۔ اس بیان کے بعد شاہ محمود قریشی 125 دن سے جیل میں ہیں۔ شاہ محمود سمجھدار تھے، خود بچ گئے اور بانی پی ٹی آئی کو کہا کہ سائفر پڑھ دو۔ قائم مقام چیف جسٹس۔ پی ٹی آئی کے وکیل سلمان صفدر نے سپریم کورٹ میں پریڈ گراؤنڈ میں 27 مارچ 2022 کے جلسے میں اس وقت کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی تقریر بھی پڑھ کر سنائی۔ قائم مقام چیف جسٹس سردار طارق مسعود نے کہا وزیر خارجہ خود سمجھدار تھا، سمجھتا تھا کہ کیا بولنا ہے کیا نہیں۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ بتا نہیں سکتا اور بانی پی ٹی آئی کو پھنسا دیا۔ وزیر خارجہ نے بانی پی ٹی آئی کو پھنسا دیا کہ اب آپ جانیں اور وہ جانیں۔ شاہ محمود خود بچ گئے اور بانی پی ٹی آئی کو کہا کہ سائفر پڑھ دو۔ سلمان صفدر نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے بھی پبلک سے کچھ شیئر نہیں کیا تھا۔ اگر سائفر پبلک ہو ہی چکا ہے تو پھر سائفر ٹرائل ان کیمرہ کیوں چاہیے پروسیکیوشن کو؟ جس پر جسٹس اطہر من اللہ نے استفسار کیا کہ اس بنیاد پر پروسیکیوشن سمجھتی ہے کہ ملزمان کو زیر حراست رکھنا ضروری ہے۔ کسی ملک سے تعلقات خراب کرنے کا تو ایف آئی آر میں ذکر ہی نہیں۔ جسٹس منصور۔ سپریم کورٹ نے فری کین کے وکلاء کے دلائل سننے کے بعد عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی درخواست منظور کرتے ہوئے کہا کہ اس وقت معاملہ بانی پی ٹی آئی کا نہیں بلکہ عوامی حقوق کا ہے۔ عدالت نے 10-10 لاکھ روپے کے مچلقوں کے عوض عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی ضمانت منظور کی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے پوچھا پاک امریکہ تعلقات خراب ہونے سے کسی اور ملک کو فائدہ ہوا، اس کی تفتیش کیسے ہوئی؟ تعلقات خراب کرنے کا تو ایف آئی آر میں ذکر ہی نہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کیا وزرائے اعظم کو وقت سے پہلے باہر نکالنے سے ملک کی جگ ہنسائی نہیں ہوتی؟ کیا وزرائے اعظم کو وقت سے پہلے ہٹانے پر بھی آفیشل سیکرٹ ایکٹ لگے گا؟ سابق وزیر اعظم پر جرم ثابت نہیں ہوا، وہ معصوم ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ۔ انہوں نے اپنے ریمارکس میں مزید کہا کہ سائفر کا مطلب ہی کوڈڈ دستاویز ہے، ڈی کوڈ ہونے کے بعد وہ سائفر نہیں رہتا۔ انتخابات 8 فروری کو ہیں، جو جیل میں ہے وہ ایک بڑی جماعت کی نمائندگی کرتا ہے۔ کیا حکومت 1970 اور 1977 والے حالات چاہتی ہے؟ ہر دور میں سیاسی رہنماؤں کے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ جسٹس اطہر من اللہ کا کہنا تھا کہ سابق وزیر اعظم کے جیل سے باہر آنے سے کیا نقصان ہوگا؟ اس وقت بانی پی ٹی آئی نہیں، عوام کے حقوق کا معاملہ ہے۔ سابق وزیر اعظم پر جرم ثابت نہیں ہوا، وہ معصوم ہیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ ضابطۂ فوجداری کی بنیاد پر بنیادی حقوق نہ دیکھ سکے؟ عدالت۔ پروسیکیوٹر راجہ رضوان عباسی نے کہا کہ سائفر سے انڈیا سمیت دنیا میں جگ ہنسائی ہوئی۔ عدالت آرٹیکل 184(3) کے تحت فوجداری مقدمے کو نہیں دیکھ سکتی، جس پر جسٹس منصور علی شاہ نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ ضابطۂ فوجداری کی بنیاد پر بنیادی حقوق نہ دیکھ سکے۔ وکیل شاہ خاور نے کہا عدالت کا اختیار ہے کہ بنیادی حقوق دیکھے، جس پر جسٹس منصور علی شاہ نے کہا اسد مجید کے بیان میں کہیں نہیں لکھا کہ کسی دوسرے ملک کو فائدہ پہنچا ہے۔ عدالت سائفر پبلک کرنے کو درست قرار نہیں دے رہی، لیکن بات قانون کی ہے۔ سزائے موت کی دفعات عائد کرنے کی بنیاد کیا ہے وہ واضح کریں۔ ابھی تک کسی گواہ کے بیان سے ثابت نہیں ہو رہا کہ کسی غیر ملکی طاقت کو فائدہ ہوا ہو۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ مقدمہ ان کیمرہ چلے گا، لیکن گواہان کے بیان پڑھنا شروع ہو گئے ہیں، جس پر پروسیکیوٹر رضوان عباسی نے کہا بھارت میں سائفر لہرانے پر بہت واویلا ہوا۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کل بلوچ فیملیز کے ساتھ جو ہوا اس پر کیا کچھ واویلا نہیں ہوا ہوگا؟ جس پر پروسیکیوٹر رضوان عباسی کا کہنا تھا دو طرفہ تعلقات متاثر ہونے سے دشمن کو فائدہ ہوگا۔ آج حقیقی معنوں میں سائفر کیس صفر ہو چکا۔ وکیل پی ٹی آئی۔ کیس کی سماعت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پی ٹی آئی کے وکیل بیرسٹر سلمان صفدر نے کہا کہ آج سائفر کیس کے غبارے سے ہوا نکل چکی ہے۔ حقیقی معنوں میں آج سائفر کیس صفر ہو چکا ہے اور کیس کی سماعت کے دوران پروسیکیوٹر عدالت کے سوالات کے جوابات دینے میں مکمل طور پر ناکام رہے۔ آج سرکار ثابت نہیں کر سکی کہ یہ سزائے موت کا کیس ہے۔